बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अमेरिका, इसराइल और ईरान की जंग के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। न्यूयॉर्क टाइम ने एक इंतहाई अहम तरीन दावा किया है। दावा यह है कि अली खामनई को कैसे टारगेट किया गया और उसके बाद फिर वहां पे वो कौन शख्सियत थी जिन्होंने सबसे पहले उन तस्वीर को और ये सारा जो वाक़या हुआ उसकी फुटेज बनाई और फुटेज बनाने के बाद डायरेक्टली बिल्कुल नेतन्याहू को सेंड की। यानी नेतन्याहू के पास ये सारी जो तस्वीर थी वो सोशल मीडिया के थ्रू या किसी और जरा के नहीं बल्कि उनका एक खास मखसूस शख्स वहां पे मौजूद था जो टारगेट से बचा, जिन्होंने अपने आप को टारगेट से बचाया और उसके बाद फिर उन तमाम तर वाक़यात की फुटेज की और फुटेज करने के बाद सबसे पहले इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू को भेजी। न्यूयॉर्क टाइम ने यह दावा किया है कि जो CIA है और उसके साथ फिर मोसाद है, उनकी मुश्तरका ये कार्रवाई है और वो काफ़ी अरसे से इस चीज़ की जासूसी कर रहे थे कि अली खामनई कहाँ पे मौजूद होते हैं और वो किस वक्त मीटिंग करेंगे, कहाँ पे उनको टारगेट करना आसान होगा। पिछले कुछ महीनों से इस चीज़ की बाकायदा रेकी की जा रही थी। न्यूयॉर्क टाइम ने इस चीज़ का बाकायदा दावा किया है। अच्छा, न्यूयॉर्क CIA हो या फिर मोसाद हो, इनका पहले भी जून के अंदर जब इन्होंने हमला किया था तो तब भी इनका हमला अगर कहा जाए तो वो कामयाब हुआ था। और इससे पहले आपको याद होगा जब इस्माइल हनिया मारे गए थे तो एक अहम तरीन शख्सियत थी, वो जिस जगह के ऊपर मौजूद थे बिल्कुल एन उसी जगह के ऊपर जाकर जब टारगेट हुआ था तो यकीनन ये वाज़े तौर पर हमें ये लग रहा था कि जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उनकी जो रिपोर्ट है वो ठोस शवाहिद पर मबनी होगी, तो जिसकी वजह से एन उस चीज़ के ऊपर उसी जगह के ऊपर टारगेट किया और उसके बाद फिर इस्माइल हनिया जो है वो मारे गए थे। तो अब की बार भी ऐसा ही हुआ है। CIA और मोसाद ने मिलकर रेकी की और रेकी करने के बाद ये न्यूयॉर्क टाइम का दावा है। रेकी करने के बाद उन्होंने इसराइल को बताया कि जो अयतुल्ला खामनई है वो जो उनके पासदार इनकलाब के कुछ जो अहम कमांडर्स हैं, जो यानी मिलिट्री के जो लोग हैं, उनके साथ सुबह तकरीबन 9 बजे वो मीटिंग करेंगे फलां जगह के ऊपर। तेहरान का जो मखसूस जगह है उस जगह के ऊपर वो उस मीटिंग को हेड करेंगे। जब ये इतलात इसराइल को पहुंचाई गई तो फिर वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक बाकायदा तौर पर इसराइल से तिल अबीब से जहाज उड़े और कुछ 2 घंटा कुछ मिनट सफर तय करने के बाद जब ईरान तक पहुंचे और ईरान के उस मखसूस उस वक्त जो टाइम था वो 9:40 बताया जा रहा है, क्योंकि इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक 9 बजे अयतुल्ला खामनई उस मीटिंग को हेड करेंगे और इधर सी बात है वो मीटिंग 1-2 घंटा हो सकती थी। 9 बजे के बाद उन्होंने टारगेट करना था। तो 9:40 के ऊपर जो इसराइल और अमेरिका की कार्रवाई है वो शुरू होती है और मखसूस उस मकाम के ऊपर जहां पे अयतुल्ला खामनई मीटिंग कर रहे थे टारगेट किया गया। मिसाइल मारे गए जिसमें अयतुल्ला खामनई और उसके बाद फिर उनके वजीर दिफा और इसके साथ फिर आर्मी चीफ और भी बड़े बड़े कमांडर, क्योंकि वो एक यानी मिलिट्री लेवल की एक मीटिंग थी उसको हेड कर रहे थे, तो जो मिलिट्री के जो आला ओहदेदारान है वो भी वहां पे मारे गए। अब सवाल ये पैदा होता है कि इतनी नाकाम सिक्योरिटी और साथ एक अहम तरीन चीज और भी यह है कि इन तमाम तर वाकयात की फुटेज वहां पे बनाई जाती रही और उसके बाद फिर बाकायदा तौर पर ये भी इंकशाफ हुआ है, जो वाशिंगटन पोस्ट है उनकी जानब से किया गया है और कुछ और इदारे भी हैं वो भी इस चीज को यानी कोट कर रहे हैं कि बाकायदा तौर पर कुछ अहम शख्सियात मुलव्विस थी जो जिनको इन तमाम तर चीजों का इल्म था और फिर उन्होंने फुटेज बनाकर यानी जो ईरान के आला ओहदेदारान हैं उनमें से किसी एक ने इस तमाम तर वाक़े की फुटेज बनाई और फुटेज बनाकर फिर खुद उसने नेतन्याहू को फॉरवर्ड की, उनको व्हाट्सएप की, यानी सोशल मीडिया के थ्रू जो चीजें आई हैं ऐसे नहीं पहुंची, बाकायदा एक बड़ी अहम तरीन शख्सियत की जानब से फुटेज वहां तक पहुंचाई गई। बल ये इसराइल और अमेरिका की जानब से एक मुश्तरका ऑपरेशन था जिसकी जद में ये सारे लोग आए और मारे गए। बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए था। इसमें जिसमें पाकिस्तान है, रूस है और चाइना है, उन्होंने बिल्कुल इस चीज़ की मजम्मत की है और इस सिर्फ मजम्मत नहीं की बल्कि जो UNO का इजलास हुआ उस इजलास के अंदर ईरान के सफीर ने बाकायदा इस चीज़ को माना है कि पाकिस्तान और रूस और चाइना हमारे साथ खड़े हैं। उन्होंने इस चीज़ की मजम्मत की है। मतलब यह है कि ईरान खुद भी इस चीज़ को मान रहा है कि पाकिस्तान मजम्मत कर रहा है। अभी से कुछ देर पहले ख्वाजा आसिफ साहब का बयान आया
کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان کے اندر مظاہرے بھی ہو رہے ہیں، بالکل مظاہرے ہونے چاہیے، اور پوری دنیا میں احتجاجات ہو رہے ہیں، احتجاج ہونے بھی چاہیے، ظاہر سی بات ہے ان کا رائٹ ہے احتجاج کرنا۔ ایون کہ اگر احتجاج کی بات کی جائے تو ابھی سے کچھ دیر پہلے محسن نقوی صاحب سامنے آئے اور محسن نقوی صاحب نے یہ کہا کہ بالکل آپ احتجاج کریں لیکن ہم ایران کے ساتھ ہیں۔ یاد رکھیے پاکستان ایران کی جنگ نہیں لڑ سکتا، پاکستان کبھی بھی امریکہ کے سامنے یا پھر روس ہو دوسری سائڈ کے اوپر، چائنا ہو یا کوئی بھی ملک ہو، پاکستان اپنا دفاع کرنے کا حامی ہے، پاکستان کسی دوسرے ملک کا دفاع نہیں کر سکتا، جو میں سمجھتا ہوں۔ اور یہ ہر ملک کا ایک رائٹ ہوتا ہے، ہر ملک اپنا دفاع کرتا ہے، کسی دوسرے ملک کی جنگ نہیں لڑ سکتا۔ تو بہرحال کیونکہ جنگیں ہم نے افغانستان کی یا پہلے اس قسم کی بہت لڑی ہیں، اس کے ہمیں جو نقصانات ہوئے ہیں وہ ہمیں پتہ ہے۔ پاکستان بالکل اس وقت ایران کے ساتھ کھڑا ہے، جو یعنی ایک رجیم چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے یا پھر زبردستی کوشش کی جا رہی ہے، لوگوں کو مارا جا رہا ہے، قتل عام کیا جا رہا ہے، بالکل یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن پاکستان اس میں کچھ نہیں کر سکتا، پاکستان مذمت کر سکتا ہے، پاکستان اقوام متحدہ میں آواز بلند کر سکتا ہے، جو کہ ایرانی سفیر نے اس چیز کی تصدیق کی ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں احتجاج ہو رہے ہیں۔ اور سب سے اہم ترین خبر جو BBC نے اس چیز کو رپورٹ بھی کی ہے، اور وہ یہ ہے کہ کراچی میں جو امریکن قونصلیٹ ہے ان کے سامنے جب احتجاج ہوا، لوگوں نے اندر جانے کی کوشش کی تو پھر فائرنگ بھی کی گئی اور 7 لوگ مارے گئے۔ لاہور کے جو امریکن قونصل ہے ان کے قونصل کے باہر احتجاج ہو رہا ہے، سکردو کے اندر بھی احتجاج ہو رہا ہے، اسلام آباد کے اندر بھی احتجاج ہو رہا ہے۔ بالکل احتجاج ہونا چاہیے، لیکن پاکستان کا اس کے اندر میں نہیں سمجھتا کہ کوئی رتی بھر بھی قصور ہو، کیونکہ پاکستان جو کر سکتا تھا، پاکستان روس کے ساتھ جس طرح روس کھڑا ہے، جس طرح چائنا کھڑا ہے، ویسے ہی پاکستان جس طرح یعنی دنیا کی بڑی طاقتیں کھڑی ہیں ویسے پاکستان کھڑا ہے، اور پاکستان آج بھی اس چیز کی مذمت کر رہا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال پاکستان کے مفادات اور ہوں یا پھر پاکستان اس بلاک کے ساتھ ہو، وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، وہ سوال نشان ہوگا، لیکن پاکستان اگر آپ یہ کہیں کہ پاکستان ایران کی جنگ لڑتا، پاکستان سامنے آ جاتا، پاکستان بالکل جب انہوں نے حملہ کیا ایران کے اوپر تو پاکستان امریکہ یا اسرائیل کے اوپر حملہ کر دیتا، تو ایسا مجھے نہیں لگتا ایسا پاسبل ہوتا، یا پھر ایسا عقل ہی تسلیم کرتے کوئی بھی ملک ہو وہ ایسا کبھی نہیں کر سکتا۔ وہ اظہار یکجہتی کر سکتا ہے، وہ ان کے لیے آواز بلند کر سکتا ہے، وہ ان کے لیے یعنی ایک علم بلند کر سکتا ہے، وہ ان کے ساتھ کھڑا ہو سکتا ہے، ان کی جنگ نہیں لڑ سکتا، یعنی معاشی حوالے سے یا کسی اور حوالے سے جو سپورٹ کرنا ہو وہ کر سکتا ہے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے، مزید اس حوالے سے اگر کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔